बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ की स्पेशल अफ्तार ट्रांसमिशन पैगाम रमज़ान में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूँ हिना सलमान और मैं हूँ वजाहत खान। व्यूअर्स, आज 22 रमज़ानुल मुबारक है और जिस तरह हम पहले रोज़े से अब तक नए मौज़ूआत के साथ नए नए मेहमानों के साथ आपके सामने उनको मुतारिफ़ करवाते हैं, आपको उनसे और उनको आपसे। मकसद यही होता है कि कोई रोज़ाना कोई हम नई बात सीखें रोज़े के हवाले से, रमज़ान की फ़जीलत और रमज़ानुल मुबारक में हमें क्या कुछ ऐसा करना चाहिए है। इसमें हमने रमज़ान के जो मौज़ूआत हैं उनको भी अहाता करने की कोशिश करते हैं कि उनका भी अहाता हो, और उसके साथ साथ जो सोशल ईवल्स हैं, जो समाजी बुराइयां हैं, उन पर भी हम बात करने की कोशिश करते हैं। और हिना, आज एक ऐसी ही सोशल ईवल पर बात करेंगे जिसे तकब्बुर कहा जाता है। इस्लाम में तो इसकी बहुत ममानियत है ही है, लेकिन मुआशरे की बुराइयों की एक बड़ी जड़ जो है ना हिना, ये तकब्बुर भी है। ऐसे ही। अच्छा, इसको ये वो बीमारी कहते हैं जो कि दूसरे को हकीर समझता है, खुद को अपने आप को बहुत बड़ा समझा जाता है, और इस हकारत की वजह से इतना सेल्फ ऑब्सेस्ड, इतना सेल्फ सेंटर्ड वो इंसान हो जाता है कि उसको समझ नहीं आती जो इर्द गिर्द लोग उसके बैठे हुए हैं वो भी कोई अहमियत रखते हैं, उनका भी कोई मकाम है। तो तकब्बुर की ममानत तो की गई है, मगर हमारे यहाँ हमने देखा है अक्सर किसी को कहते हैं ना कि कुर्सी मिल जाए या किसी को कोई अच्छी नौकरी मिल जाए, अच्छा घर मिल जाए, तो उसमें एक अजीब सा ना सेल्फ सेंटरनेस, कहते हैं ना सरिया आ जाता है, उसके गर्दन में सरिया आ जाता है। अच्छा, फिर उसके अलावा एक चीज ये भी होती है ना कि अल्लाह ताला ने तो सब इंसानों को बराबर बनाया है। जो आखिरी खुतबा हुज्जतुल विदा था उसमें यही कहा गया था कि किसी काले को किसी गोरे पर, किसी अरबी को किसी अजमी पर, और किसी गरीब को अमीर को किसी गरीब पर फोकियत नहीं है। लेकिन वजह यही है कि यहाँ पर जिस तरह हिना ने कहा अभी, किसी को 4 लोग जानने लग जाएं, 2 रुपए जेब में आ जाएं, चंद पैसे ज़्यादा आ जाएं, थोड़ी सी शोहरत मिल जाए, हम लोग खुद को इंसान से कोई देवता, कोई अवतार का दर्जा खुद को समझने लगते हैं, आसपास के लोगों को हकीर समझने लगते हैं। लेकिन यही वो तकब्बुर है जिसकी वजह से शैतान इब्लीस जैसा जो इतना इबादत गुजार एक फरिश्ता था और उसको शैतान मरदूद करार दिया गया। बड़े बड़े बादशाहों का तख्त उल्टा हुआ है जी, ये तकब्बुर की वजह से। और आपको पता ही है जो कि हालात आप लोगों ने देखे हैं। हदीस मुबारक है, अल्लाह ताला खुद कहता है कि ये जो किबर है ये मेरी चादर है, और जो इसको पकड़ेगा मैं उसे पाश पाश कर दूंगा। आप यहाँ से अंदाजा लगाएं तकब्बुर का कितना ज्यादा जिसके बारे में ममानियत कही गई है। हम ना इसकी लेसन्स ले सकते हैं, जैसे हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप देखें क्या क्या इंसान थे, उनकी ज़िंदगी, उनके पास क्या, अल्लाह ताला उनके लिए क्या क्या नहीं कर सकता था, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने आजिज़ी से इनकसारी से ज़िंदगी गुजारी, और हम मुसलमानों को जो दर्स दिया, हमें चाहिए कि हम इनकी पैरवी करें, हम उन दर्स को अपनी लाइफस्टाइल का हिस्सा बनाएं। एक बार कहते हैं ना, समझ के भूल जाना तो बड़ा आसान होता है, अच्छा किसी ने कह दिया, दिमाग में आया और एकदम से गए, मगर व्हाट वी आर टेकिंग फ्रॉम दिस रमज़ान, हम लोग क्या हासिल कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, क्या हम सबक सीख रहे हैं। तो ये छोटे छोटे ज़िंदगी के सबक हैं जिसको अपनी ज़िंदगी में हमें फिट करना चाहिए, और कहीं ना कहीं हमें ये सबक ज़रूर काम आएंगे। बिल्कुल। और दूसरी चीज़ यही है कि इसी पर आज हम बात करेंगे, और जिस तरह भी कहा ना कि कंसिस्टेंसी चाहिए है, थोड़ी देर की नेकी। जिस तरह किसी ने बड़ी खूबसूरत बात की है कि अगर नेकी के जज्बे के साथ साथ सरमाया इस्तकामत नहीं होता तो कुछ ही देर में हमारा जब जैसे जज्बा खत्म होता है तो वो सारी नेकियां हमारी मान पड़ जाती हैं। व्यूअर, इस पर आज हम बात करेंगे और अब किचन पर जाएंगे, लेकिन किचन पर जाने से पहले हमारे जो स्पॉन्सर्स हैं, जिन्होंने इतनी खूबसूरत वॉर्डरोब पहले रमजान से अब तक हमें दी है, उनका तारुफ भी अधूरा है। तो यूनिवर्स हमेशा की तरह हमारे साथ होता है। मेरे इस खूबसूरत आज के अटायर के लिए भी यूनिवर्स ने ताउन किया है। बिल्कुल ऐसा ही है जी। मेरा आउटफिट आज मुझे बहुत ज़्यादा थोड़ा सा फैंसी लग रहा है, बट आई हैड टू वेयर इट बिकॉज़ इट्स अ स्पॉन्सर्ड ड्रेस बाय फराज, और आप देख सकते हैं ज़बरदस्त ड्रेस है। आई एम फीलिंग वेरी कंफर्टेबल, ऑल्दो इट्स अ वेरी वेरी हैवी ड्रेस, जो कि अभी रिसेंटली सज्जल ने पहना हुआ था, उनका ये ड्रेस जो है पोस्टर पे था। तो ये ड्रेसेस जो हैं वो ऑब्वियसली कहते हैं ना कि इन्हांस करते हैं आपकी पर्सनैलिटी को, और हमें बना सवार कर आपके सामने बनाने में इनका बहुत अहम किरदार। बिल्कुल ऐसा ही है। तो आज हमारा टॉपिक जो है तकब्बुर के ऊपर है। हमारे साथ इस्लामी स्कॉलर भी होंगे, और इसके साथ साथ हम हेल्थ के ऊपर भी बात करेंगे, हेल्थ बेनिफिट्स पे बात करेंगे। रमज़ान के रोज़े रख रहे हैं और गुर्दे में जो है अक्सर हमने देखा है तकलीफ शुरू हो जाती है, क्योंकि पानी की कमी जो होती है वो आपके इलेक्ट्रोलाइट्स पूरे नहीं होते, और जो गैप होता है 13-14 आवर्स की विंडो फास्टिंग की होती है, उससे जो है अक्सर हमने देखा है कि हमारे राइट साइड पर या लेफ्ट साइड पर कहीं ना कहीं पेन शुरू हो जाती है। तो वो पानी की कमी जो होती है, हम इसको कैसे पूरा कर सकते हैं, कौन कौन सी जो आदतें वो छोड़ेंगे और कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो हम अपना सकते हैं, तो आज हम उस पर बात करेंगे। और हमारे साथ जो हैं आज हम सोचा कि सबसे पहले हम डॉक्टर से बात करें। डॉक्टर मोहम्मद उमर साहब जो कि नेफ्रोलॉजिस्ट हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त का। डॉक्टर साहब,
گردہ اور پانی یہ تو لازم و ملزوم ہیں، پھر جیسے گرمی میں ڈی ہائیڈریشن بھی ہوتی ہے، تو کس طریقے سے ہم یہ پانی کی کمی کو پورا کر سکتے ہیں؟ ورنہ یوزلی تو بہت سی بیماریوں کی وجہ یہی ہے کہ جب پانی کی کمی پوری نہیں ہوتی، ہم ڈی ہائیڈریٹڈ ہوتے ہیں، اس کے بعد ہماری جو جسمانی صحت ہے وہ بہت افیکٹ خاص طور پہ کرتی ہے۔ رمضان میں سب سے زیادہ جو ہے ہمیں پینز شروع ہو جاتی ہیں۔ جی شکریہ بہت بہت۔ سب سے پہلے تو پیغام رمضان کا اور نیو چینل کا شکریہ کہ انہوں نے مدعو کیا اس اہم ٹاپک کے اوپر بات کرنے کے لیے۔ اچھا، اس میں دو چیزیں ہیں۔ پانی کی کمی کا جو افیکٹس گردے کے اوپر آ سکتے ہیں وہ یوزلی تب آتے ہیں جب کسی اور وجہ سے بندہ یا مریض جو ہے پانی کی کمی کا آلریڈی شکار ہو، اور روزہ اس کے اندر یا پانی کا کم انٹیک لینا اس کو مزید ایگریویٹ کر دیتا ہے۔ اب پرابلم یہ آتا ہے کہ ہمارا چونکہ جو ملک ہے، جو خطہ ہے، وہ ٹاپک کے سب ٹاپکس کے اندر آتے ہیں، ہم ٹیمپریٹ ریجنس بھی کہتے ہیں، جہاں پہ ٹیمپریچر اور اس کے ذریعے پھر جو پانی کا لاس ہے وہ بہت زیادہ ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب اس کے علاوہ پھر ہمارا جو افطار سے لے کے سحری تک کا ٹائم ہے، لوگ اس کے اندر بھی اپنے واٹر کا انٹیک ذرا لیول اس طرح سے نہیں رکھتے جس طرح سے رکھنے کی ضرورت ہے۔ اور پھر کچھ لوگ ہوتے ہیں جو آؤٹ سائڈ کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں، باہر دھوپ میں کام کر رہے ہوتے ہیں انڈور کی بجائے، تو وہ بھی کنٹینیوس سورس آف لاس آف واٹر ہوتا ہے۔ تو اس میں ہماری تاکید یہ ہوگی ہماری طرف سے کہ جو افطاری کے بعد اپنے ساتھ ایک واٹر بوٹل رکھیں، مسجد میں نماز پڑھنے جا رہے ہیں اپنے ساتھ پانی اپنا بھی رکھیں، اور جہاں پہ آپ سحری تک جہاں پہ آپ ٹریول کر رہے ہیں گھر میں یا باہر، یا اپنے ساتھ پانی کا موجودگی ضرور رکھیں اور پانی کو لیتے رہیں ساتھ۔ ڈاکٹر رانا، آپ یہ مجھے بتائیں کہ جو گردوں کے مریض ہیں وہ روزہ رکھ سکتے ہیں؟ اچھا، یہ بڑا اہم سوال ہے۔ اب اگر ہمیں پہلے ڈیفائن کرنا پڑے گا کہ آپ مریضوں کی کس کیٹیگری کی بات کریں۔ ہماری سٹیجز مریضوں کی ڈفرینٹ ہوں گی۔ اگر ہم عام زبان میں سمجھنے کے لیے عام لوگوں کے لیے جو پروگرام کر رہے ہیں، اگر ہم اس کو 3 کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کر لیں کہ معمولی نوعیت کے مریض، یا درمیانی نوعیت کے، یا سنگین نوعیت کے، مائلڈ، ماڈریٹ یا سویئر، تو مائلڈ کیٹیگری میں تو ہم بالکل ٹوٹلی الاؤ کر دیتے ہیں، سیویئر میں ہم الاؤ یوزلی نہیں کرتے، اور ماڈریٹ کے اندر ہم پیشنٹ ٹو پیشنٹ ان کو انڈیویجولائز اسیس کر کے پھر فیصلہ کریں گے کہ آیا کہ یہ مریض جو ہے روزہ رکھ سکتا کہ نہیں۔ لیکن اس میں کچھ عوامل اور بھی ہوں گے جو اپنا رول پلے کریں گے۔ مثلا ان کو گردے کے علاوہ کی اور امراض کا سامنا تو نہیں، شوگر، بلڈ پریشر یا کسی اور چیز کا، دل کا یا جگر کا، کولیسٹرول کا لائکلی ڈیٹ، اینڈ ادر تھنگ از دیٹ وی ہیو ٹو سی، ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ روزے کا دورانیہ کتنا ہے اور وہ کن میڈیکیشنز کے اوپر ہے۔ یوزلی تو 12 سے 13 گھنٹے کا جیسے آج کل ہے ڈیوریشن، اور وہ کن میڈیکیشنز کے اوپر ہے۔ کچھ میڈیکیشن ایسی ہوتی ہیں جو بعض اوقات آپ کے شوگر کے، کولیسٹرول کے، بلڈ پریشر کے لیولز کو اپ ڈاؤن کرنے میں کر سکتی ہیں، کچھ ڈرگز آپس میں انٹریکٹ بھی کرتی ہیں۔ سو ہم نے اکثر لوگوں کو پتھری ہوتی ہے جو کہ بہت چھوٹی ہوتی ہے، اور ڈاکٹرز کہتے ہیں خود ہی ڈائلیوٹ ہو جائے گی، خود ہی پاس آؤن ہو جائے گی، نہ کوئی سرجری ہوتی ہے، اس کو میڈیکیشن دیتے ہیں، تو وہ روزہ رکھ سکتے ہیں پتھری والے لوگ جن کی چھوٹی پتھری ہے؟ اچھا، اس میں یہ ہے کہ رمضان کے دوران پتھری بننے کے چانسز ذرا بڑھ جاتے ہیں۔ وجہ اس کی یہی ہوتی ہے کہ ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے، واٹر انٹیک کی کم ہونے کی وجہ سے، اور زیادہ بیٹھنے کی وجہ سے، کیونکہ زیادہ لوگ ریسٹ کرنے کو پریفر کرتے ہیں رضائی کی، اور پھر ظاہر گیجٹس کا یوزز تو ڈیفینیٹلی ہوتا ہی ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس میں ہمیں پھر انڈیویجولائز کرنا پڑے گا۔ اگر پتھری ایک ہے، ایک ہی گردے کے اندر ہے، سائز چھوٹا ہے، اور ایسی لوکیشن کے اندر ہے کہ جہاں سے ایزیلی سلف آف ہو سکتی ہے، تو ہم یوزلی کہہ دیتے ہیں آپ اسٹارٹ اپ کر لیں، روزے سے کر لیں، وی ول ہیو اے کیپ اے کلوز آئی آن یو، ہم آپ کو ساتھ آبزرو کرتے رہیں گے۔ اچھا، پھر ایک اور چیز بڑی موضوع بحث بھی رہتی ہے کہ واٹر انٹیک کی بات کریں، جیسے رمضان ہے ابھی جس طرح ہنا نے بات کی، تو یوزلی آئیڈیل کیا واٹر انٹیک ہونا چاہیے؟ کتنے گلاس یا کتنے ملی میٹر پانی جو ہے ہم پی سکتے ہیں؟ یا شربت پینا چاہیے؟ اچھا، اس میں اب یہ چیز ہے کہ واٹر انٹیک کا جو لیول ہے نا، وہ ڈیفائن کرے گا کہ جو شخص ہے وہ مرد ہے کہ عورت ہے، بچہ ہے کہ بوڑھا ہے، باڈی اس کی فزیک ہے، سب کا یہ بی ایم آئی کیسا ہے اس کا یوزلی، اور یہ ہمیں گائیڈ کرتا ہے۔ اچھا، یہ ہمیں اگر ہم اس کو گائیڈ کرنا ہونا تو ہمیں یورین کا جو کلر ہے بڑا اچھا، پیشاب کا جو رنگ ہے وہ بڑا اچھا گائیڈ کر دیتا ہے۔ اگر پیشاب کا رنگ گاڑھا ہونا شروع ہو گیا ہے، ڈارک یلو کلر کا آنا شروع ہو گیا، یا جل کے آنا شروع ہو گیا، اٹ مینس کہ آپ ڈی ہائیڈریٹڈ ہے، آپ نے اپنا واٹر کے انٹیک کو بڑھانا ہے، اور آپ پیشاب آپ کر رہے ہیں اور اس کا کلر بغیر کسی تکلیف کے ہلکا سا سفید مائل کا ہے، تو آپ اس کو سمجھیں آپ کا واٹر کا لیول ٹھیک ہے۔ اگر آپ ویلیو اگر ایگزیکٹلی مجھ سے پوچھتے ہیں، آئی ووڈ لائک ٹو سے دیٹ کم از کم 2.5 سے 4 لیٹر تک، کم از کم 2.5 اور میکسیمم 3 سے 4 لیٹر حالت میں پینا چاہیے؟ آپ بالکل بھی افطاری کے دوران 2 اس جو افطاری سے لے کے سحری تک ضرور پینا چاہیے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، اکثر دیکھا ہے کہ لوگ جو اپنا یورین روک لیتے ہیں، اکثر آپ نے دیکھا ہے، تو ان کو بھی دردیں شروع ہو جاتی ہیں، اور پھر اینڈ ان کو انفیکشن ہو جاتا ہے یا یو ٹی آئی ہو جاتا ہے۔ یو ٹی آئی بہت کامن چیز ہے، تو اس کے اوپر کیا کرنا چاہیے؟ اچھا، اس میں اب ہمیں دیکھنا کہ جو لوگ یورین اپنا روک رہے ہیں وہ کیوں روک رہے ہیں۔ عام طور پر وہ لوگ یورین روکتے ہیں جو ڈرائیور حضرات ہوتے ہیں، یا وہ لوگ جو
कंप्यूटर के या ऊपर working खवातीन working भी hours आपको ऐसी पता हैं है, जो हाँ। ऐसे एंकर हजरात जो होते हैं 2 घंटे लाइव बैठना होता है, तो सबके लिए ही, हर किसी की जॉब नेचर अपनी होती है they have to sit for some certain period of time, उसमें आप उठ नहीं सकते, ठीक है, there is the chance, लेकिन ये है कि वो खाली यूरिन रोकने से इतनी जल्दी इन्फेक्शन नहीं होता, there is something else, कोई और चीज़ ऐसी होगी जो यूरिन इन्फेक्शन की तरफ कंट्रीब्यूट कर रही होगी। ये यूरिन रोकना सिर्फ उसको एग्रेवेट करके इन्फेक्शन कॉज कर सकता है, इट सेल्फ यूरिन होल्ड करके कहीं कि उसे इन्फेक्शन हो जाएगा, देयर इज वेरी लेस लाइकली चांस। औरतों में यूटीआई का बहुत बड़ा मसला होता है, खवातीन खासतौर पे अगर पब्लिक वॉशरूम्स में जाएं या कहीं भी जाएं, खवातीन सबसे ज़्यादा कैच करती हैं यूटीआई। तो यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन को हम कैसे रूल आउट कर सकते हैं, क्या करना चाहिए, घर बैठे बैठे हमें क्या रेमेडी लेनी चाहिए? अच्छा, फीमेल्स का बेसिकली ये है कि उनमें चांसेस यूटीआई एज कम्पेयर टू मेल्स वैसे ही ज़्यादा होता है बिकॉज ऑफ द स्ट्रक्चर ऑफ द जो यूरिनरी जो स्ट्रक्चर्स हैं उसके हवाले से। पब्लिक वॉशरूम्स के अंदर अनफॉर्चुनेटली ये चीज़ होती है कि सारी बात है, वहाँ पे जो हाइजीनिक कंडीशंस है उस तरह से हमारे जिस तरह हम घर में एक्सपेक्ट करते हैं उस तरह से नहीं होता। उसके अंदर होता हम ये कोशिश यही होती है कि आप अगर पब्लिक वॉशरूम्स में जाएँ तो उसको पहले से अपने जितना मैक्सिमम कर सकते हैं उसको स्टरलाइज या हाइजीन उसको कर लें, और फिर ये कि आपका वॉशिंग अच्छी होनी चाहिए, मतलब आप उसको वॉश अच्छा कर लें, मतलब 2 टाइम्स कर लें, 3 टाइम्स वॉश कर लें, और उसके बाद आपके हैंड हाइजीन्स वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है इस हवाले से। और बाकी अगर फिर भी लगे कि जो शख्स या मर्द या औरत इस इन्फेक्शन का रेगुलरली इन्फेक्शन का शिकार और उसके लिए फिर हम प्रोफिलैक्सिस देते हैं, जैसे हम कीमो प्रोफिलैक्सिस कह देते हैं, लो डोज मेडिसिन के ऊपर उसको डाल देते हैं ताकि उसको बार बार फ्रिक्वेंट इवेंट्स ना हो। अच्छा, किडनी स्टोन्स की ज़्यादा वजह क्या होती है कि ये लैक ऑफ वाटर होता है, वाटर इनटेक होता है, या आजकल बहुत ज़्यादा हम केसेस देखने में हमें आ रहे हैं, तो इसकी क्या वजह है, ये रेशियो इतनी बढ़ क्यों गई है सर? अच्छा, किडनी स्टोन्स बेसिकली ना इसके 2 तरह से, कुछ हैं जो उसके मरूसी मसाइल हैं, मतलब हमारी बाज़ फैमिलीज़ के अंदर ये डिजीज़ रन कर रही है, इनहेरिटेड है, जीन्स के अंदर इसके कुछ प्रॉब्लम इनहेरिट हो जाते हैं, और वो फिर किडनी के जो यूरिन के अंदर इस तरह की वो अज्जा पैदा हो जाते हैं, नमकियात इस तरह से मुरक्कब बन जाते हैं कि वो पथरी का शक्ल अख्तियार कर लेते हैं। दूसरी टाइप के ऊपर आ जाती हैं कुछ हमारे ग़िज़ा की चीज़ें ऐसी होती हैं जो बेसिकली किडनी फॉर्मेशन को प्रोवोक करते हैं, जैसे यूरिक एसिड का बढ़ जाना, फॉस्फेट का ज़्यादा ले लेना, ऑक्सलेट्स का ज़्यादा ले लेना। फॉस्फेट हमारी डेयरी प्रोडक्ट्स में ज़्यादा है, ऑक्सलेट्स हमारी ये सब्ज़ पत्त वाली सब्ज़ी में ज़रा ज़्यादा आ जाता है। और फिर इसके अलावा होता है हमारी कुछ बीमारियां गुर्दे की ऐसी होती हैं जो बेसिकली स्टोन फॉर्मेशन काज कर सकती हैं, ठीक है, उसमें खास तौर पर खून के अंदर पेशाब में तजाबियत ज़्यादा हो जाए, ठीक है, वो बेसिकली, या पेशाब के अंदर सिट्रेट का लेवल, सिट्रेट हमारा बेसिकली एक नेचुरल स्टोन किलर होता है, वो स्टोन नहीं बनने देता, अगर उसका लेवल कम हो जाए तो वो भी गुर्दे के अंदर पेशाब की पथरी के अंदर पेशाब में पथरियां बनने का बायस बन जाता है। डॉक्टर साहब, कौन से टेस्ट कराने चाहिए, किसी को गुर्दे की तकलीफ है, कैसे रूल आउट हो सकता है, बुनियादी 5 टेस्ट कौन से हैं? अच्छा, इसमें अगर आप, मैं कहूँगा कि हम अगर 3 टेस्ट पहले करवा लें ना, हम बात करें स्क्रीनिंग की, हम आपकी या मेरी अपनी ज़ात की बात करें जिसको किसी किस्म का भी बज़ाहिर कोई मसला नज़र नहीं आ रहा, एक गुर्दे का ब्लड का टेस्ट जिसे हम RFTs कहते हैं, यूरिया क्रेटिनिन, एक पेशाब का टेस्ट जिसे हम रूटीन एग्जामिनेशन कहते हैं, और एक गुर्दे का अल्ट्रासाउंड। अगर हम ये 3 टेस्ट साल में एक दफ़ा करवा लें तो हम बहुत सारी बीमारियों को से बच सकते हैं, या उनका वक्त से पहले उनको डायग्नोस करके हम फर्दर उसका एड्रेस कर सकते हैं। अच्छा, ये भी कहा जाता है कि कुछ पाकिस्तानी एरियाज़ ऐसे हैं जैसे मियाँ वाली है, कुछ ऐसे एरियाज़ में जहाँ पे कहते हैं कि कुछ आयरन ज़्यादा होता है पानी में, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, वो भी आपकी किडनीज या गुर्दों को इफेक्ट करती हैं। जोग्राफिकली बेसिकली उसमें नमकियात का लेवल थोड़ा सा डिस्टर्ब होता है। कराची में भी लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ है गुर्दे की, क्योंकि नाक से ही पार्टिकल्स, डस्ट पार्टिकल्स जो हैं वो ट्रैवल करते हैं। ओवरऑल हमारा बेसिकली एक क्वालिटी इंडेक्स ओवर वैसे ही डिस्टर्ब है, लेकिन अगर आप ज़मीन के सोर्स की बात करें तो वहाँ पे जो नमकियात जो वाटर के अंदर शामिल होती हैं वो हम वाटर वही हम ले रहे होते हैं, वो हर जगह तो आपको उस तरह से मिनरल या स्टरलाइज वाटर नहीं मिल पाता। वो बेसिकली नमकियात का जब बैलेंस डिस्टर्ब होता है बॉडी के अंदर, खून के अंदर और गुर्दे की जो पेशाब की नाली यूरिन के अंदर, तो वहाँ से फिर वो बेसिकली स्टोन फॉर्मेशन, किडनी को इंजरी प्रोवोक हो जाती है। तो डाइट फिर क्या होनी चाहिए ऐसी कि किडनी से रेलिवेंट या ये गुर्दों से मुतलिक जो बीमारियां हैं इनसे बचने के लिए, कि पानी की ग़िज़ाइयत की जो है कमी वो भी पूरी रहे, न्यूट्रिशन भी पूरी रहे? बिल्कुल, ये एक बड़ा ही ब्रॉड सा है पैराडाइम है कि ग़िज़ा, अगर आप मुझसे बात करेंगे तो मैं कहूँगा कि एक मुतवाज़न, सेहतमंद और जो हाइजीनिक फूड, किसी भी चीज़ की ज़्यादती ना करें, मतलब मॉडरेट क्वांटिटी में इस्तेमाल करें, चाहे वो कोई भी चीज़ आप एलिमेंट उसको इंजेस्ट करें। बाकी डिपेंड करेगा कि आपकी अंडरलाइन कंडीशन क्या है, मतलब हो सकता है एक चीज़ आपकी किसी बीमारी की वजह से, किसी शख्स की बीमारी की वजह से वो उसके लिए मुज़र से है, तो मेरे लिए वो बिल्कुल ठीक हो। अच्छा, ये भी तो कहा जाता है ना कि पालक ना खाएं, बीज वाली सब्जियां ना खाएं, टमाटर ना खाएं, आयरन ज़्यादा होता है शायद इसलिए इनमें। बेसिकली आयरन ऑक्सलेट्स ज़्यादा होते हैं, वो बेसिकली स्टोन को फॉर्मेशन को ज़रा ज़्यादा फॉर्मेशन में ज़रा वो रोल प्ले करते हैं और वो ट्रिगर कर देते हैं एक्चुअली। गुर्दे की जिसको बीमारी होती है, अलामात कहाँ कहाँ आती हैं?
कैसे पता लग सकता है कि इस बंदे को गुर्दे की बीमारी है? हाँ, ये बड़ा अच्छा सवाल किया है। इसमें मैं ये कहूँगा कि जो आमतौर पर जो कॉमन कंसेप्शंस हैं वो यही है कि जिस्म के ऊपर सोजिश का हो जाना, चाहे वो टखनों के ऊपर है, चाहे चेहरे के ऊपर, आंखों के इर्द गिर्द, खासतौर पर जब इंसान सुबह सो के उठता है तो चेहरे के आंखों के इर्द गिर्द जो सोजिश होती है वो गुर्दे की बीमारी को ज़ाहिर करती है। फिर कुछ पेशाब की हम सिम्टम्स होते हैं, अलामात होती हैं, जैसे कि पेशाब का बार बार आना, पेशाब का कम आना, रात के वक्त पेशाब का ज़्यादा आना, पेशाब का बिल्कुल ही पानी की तरह का बेरंग जैसा पेशाब हो जाना, पेशाब में झाग आना, पेशाब में खून आना, पेशाब में पीप का आना। फिर इसके अलावा होता है कि पेशाब का जो है ना, आप पेशाब करने गए हैं और लेकिन आपको महसूस हो रहा है कि आपका सामने ने पूरी तरह पेशाब खाली नहीं किया, आपको मज़ीद ज़्यादा देर बैठना पड़ रहा है, तो ये बेसिकली कुछ यूरिन की सिम्टम्स आती हैं। इसके अलावा कुछ नॉन स्पेसिफिक सिम्टम्स होते हैं लेकिन वो भी गुर्दे के लिए हमें देख लेनी चाहिए, जैसे सांस का फूल जाना, जिस्म में थकावट हो जाना, जिस्म का बेजान हो जाना और इसका जिस्म पे खारिश हो जाना, कोई निशान पड़ जाना, तो ये भी गुर्दों की बीमारी को रिफ्लेक्ट कर सकते हैं। और पेन्स कहाँ कहाँ होती हैं? पेन्स आमतौर पर हमारे गुर्दे में, दाएं गुर्दे हमारे जिस्म में दो हैं जो कि बैक साइड के ऊपर जो पेट की जो पिछली दीवार है रीढ़ की हड्डी के साथ वहाँ पे लगे होते हैं। तो वी कैन से डैट के अगर हम आपको मैं करके दिखा के बताऊँ तो बेसिकली वो लोग जो भी आएंगे वो कहेंगे मेरे इस साइड की राइट या लेफ्ट, वो बेसिकली बैक को टच करेंगे बैक साइड से, मतलब वो हाथ पीछे लेके जा रहे होंगे, ठीक है ना, तो हम इसको अज्यूम कर सकते हैं कि हमें उसको गुर्दे के दर्द को जरूर देख लेना चाहिए। अच्छा, फिर मेडिसिन्स भी कहते हैं कि ज़्यादा किडनीज के लिए नुकसानदेह होती हैं, और कोई ऐसी डाइट बताएं, जिस तरह आपने कहा कि हेल्दी डाइट हो, वो तो आपने एक जेनेरिक उसमें कहा, कोई स्पेसिफिक कोई डाइट है गुर्दों के हवाले से, किडनीज के हवाले से, कोई वेजिटेबल्स ऐसी हों या मीट की रेशो क्या होनी चाहिए, चिकन खाना चाहिए, फ्रूट्स? जी, मैं इसमें आपके जो पहले वाला एलिमेंट उसको पहले मैं ज़रूर एड्रेस करना चाहूँगा। जो मेडिकेशंस है ना, वो कुछ ऐसी मेडिकेशंस बड़ी नोटोरियस हैं ऐसे कि गुर्दे के हवाले से, पेन किलर्स खास तौर पर। वेरी गुड, वेरी राइट मैडम, कि जो पेन किलर्स है ना बेसिकली कि वो हमारी जो हम ओवर द काउंटर हम मेडिकेशन वैसे ही यूज़ कर लेते हैं, जॉइंट्स पेन के लिए बॉडी एक्सेल लोग यूज़ कर लेते हैं, दैट इज़ वेरी नोटोरियस टू हिट द किडनीज। इसके अलावा कुछ मेटल्स होते हैं, हैवी मेटल जो लोग यूज़ करते हैं फॉर एनी पर्पज़, खासतौर पर जो ये कुश्ताजात होते हैं, कुछ सारे नहीं लेकिन कुछ हकीम लोग वो इस्तेमाल करते हैं, उनके मेटल्स बड़े हैवी होते हैं, दैट इज़ वेरी टॉक्सिक फॉर द किडनीज। सो पहले तो हमें वो चीज़ को अवॉइड करना चाहिए और कोई भी दवाई मौलिज के मशवरे के बगैर मेरे हिसाब से नहीं लेनी चाहिए। अच्छा, दूसरी चीज़ जो आपने ग़िज़ा की बात की, देखिए जिस इसमें अगेन भी बात है, अगर तो किसी बंदे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम किसी नॉर्मल पर्सन कंसिडर कर लें तो हम बेसिकली हम उसकी कैलोरीज काउंट करके उसको अकॉर्डिंगली उसके मीट, कार्बोहाइड्रेट्स का, प्रोटीन्स का कैलकुलेशंस करके उसको एडवाइस कर सकते हैं। रेड मीट थोड़ा नोटोरियस होता है, जैसे मटन और बीफ है यूरिक एसिड के लिए, किडनीज़ के लिए, लेकिन जो वाइट मीट है लाइक मुर्गी या मछली, वो यूजली इतना अफेक्ट किडनीज़ को नहीं करता। इस तरह दालों हैं, दालों में प्रोटीन थोड़ी ज़्यादा होती है, तो हम जो गुर्दे के मरीजों की उसमें हम उसकी रेस्ट्रिक्शन कर देते हैं, एक आम इंसान को हम उसको अलाउ भी करते हैं। तो बेसिकली हमें इंडिविजुअलाइज करना पड़ता है, हर बंदे का जो डाइट प्लान है वो उसकी बीमारी होने या ना होने पे, उसका वर्कलोड कितना वो वर्कआउट करता है, उसके ऊपर, नेचर ऑफ जॉब क्या है, एज क्या है, कैलोरीज की डिमांड के, उसके ऊपर हम डाइट प्लान्स को फॉलो। अच्छा, जो लोग शुगर के पेशेंट्स होते हैं उनकी सबसे ज़्यादा जो हिट होती है वो किडनीज़ को हिट करता है शुगर, तो मुझे ये बताइएगा कि ये बीमारियां जो हैं गुर्दों को किस तरीके से मुतासर करता है, और हमने हमेशा देखा है बाय द एंड ऑफ द डे वो डायलिसिस पे पहुंचे होते हैं। हाँ जी, शुगर को आपने टच किया, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। बदकिस्मती से अगर मैं बात करूँ तो हमारे मुल्क के अंदर की इंडस्ट्री से बात करूँ, हर 10 में से एक शख्स ना गुर्दे का मरीज़ है, और इसकी जो बढ़ती हुई वजह है वो अगर मैं 2 नाम लूँ तो शुगर, ब्लड प्रेशर है। बाकी और भी वजूहात हैं, पथरियाँ बनना, पानी की थैलियाँ बन जाना, और कुछ होते हैं अद्वियात का इस्तेमाल, या कुछ फीमेल्स के अंदर स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स होते हैं इम्यूनिटी के, कि बॉडी का अपना इम्यून सिस्टम ही बॉडी के खिलाफ काम करना शुरू कर देता है, बीमारी पैदा कर देता है, वो फीमेल ज़रा उसकी रेशो ज़रा ज़्यादा होती है। अब शुगर जो है वो बेसिकली गुर्दे को इस तरह से मुतासर करती है कि गुर्दे के जो अंदर की जो झिल्ली है ना, उसकी बेसिकली वो सोजिश पैदा कर देती है, और ब्लड प्रेशर भी सेम इसी तरह ही गुर्दे की शरियानों को और फिर गुर्दे की जो टेक्सचर उसको डिस्टर्ब करता है। अब हमने मेरी यहाँ पे आपके चैनल की तवज्जो से ये इल्तिजा होगी कि जो लोग शुगर के और ब्लड प्रेशर के जो मरीज़ हैं वो साल में एक दफ़ा गुर्दे के टेस्ट ज़रूर करवा लें, जिनका हमने 3 का जिक्र कर लिया है, ताकि वो स्क्रीन हो जाएं कि ये शुगर और ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं, ये गुर्दों के मर्ज़ में लाहक तो नहीं हो रहे। और जो वो लोग जिनको शुगर या ब्लड प्रेशर नहीं है वो कम से कम 6 महीने में एक दफ़ा शुगर बीपी अपना चेक करवा लें, क्योंकि हमारे यहाँ मसला ये होता है कि जब लोगों को गुर्दे ख़राब होते हैं, हमारे पास आते हैं, तब पता चलता है कि इनको तो शुगर भी थी और इनको ब्लड प्रेशर भी था, मतलब रिवर्स भी हो जाता है। लेकिन दोनों तरह से कि मरीज़ हमारे पास गुर्दे के डॉक्टर के पास आया और निकली उसको शुगर, या वजह उसकी निकली ब्लड प्रेशर। सो
میں یہی کہوں گا کہ جو لوگ کسی اس شوگر بی پی کے مرض میں لاحق ہیں وہ گردے کے ٹیسٹ ضرور کروائیں سال میں ایک دفعہ, اور جن کو بظاہر کوئی شوگر یا بی پی کا مرض لاحق نہیں ہے وہ اپنی اسکریننگ کے طور پر بی پی اور شوگر ضرور چیک کروا لیں. اب اگر ہم اس کو پائلٹ اسٹڈی کر لیں, ہم لوگ جتنے لوگ اسٹوڈیو میں موجود ہیں یہیں پہ 10 سے 15 لوگوں کی سروے کر لیں, ان سے پوچھیں آپ نے لاسٹ ٹائم اپنا بلڈ پریشر یا شوگر کب چیک کرائی تھی, تو میرا خیال میجورٹی جو کہے گی کہ نہیں چیک کروائی. اچھا, واٹر انٹیک کی اگر ہم بات کریں, ایک تو سمپل پلین واٹر ہے نا, اب جیسے یہ بیوریجز ہوتے ہیں, شربت ہوتے ہیں, یہ بھی واٹر انٹیک کے اندر اس کو ہم کنسیڈر کر سکتے ہیں؟ یوزلی ہر وہ لکوڈ چیز جو ہم لیتے ہیں مایا کی شکل میں وہ ہم واٹر انٹیک میں کنسیڈر کرتے ہیں, لیکن اگر ہم ٹیکنیکلی دیکھیں گے تو ہم دیکھیں گے اس میں اس کا کنسنٹریشن کتنی ہے. اگر ہم بیوریجز کی بات کریں جو کاربونیٹڈ ڈرنکس ہیں, اگر ہم اس کا اگر آپ 250 ml کی لیں گے تو اس میں واٹر کے مقابلے میں سالٹ کنٹینٹ زیادہ ہوگا. الٹیمیٹلی دے ول کاز اے ڈی ہائیڈریشن ان دا باڈی. یہی سوال. ہاں, بیسیکلی ہم نے دیکھنا ہے کہ اس کی کنسنٹریشن, فلوئڈ کی کنسنٹریشن کی, سولوشن کی کنسنٹریشن کتنی ہے. اگر اٹ از کنسنٹریٹڈ تو پھر تو ڈیفینیٹلی ڈی ہائیڈریشن کرے گا. اچھا, یہ بھی بتائیے گا کہ لوگوں کی ٹرانسپلانٹ ہوتی ہیں, کڈنیز ہو رہی ہیں, اور کتنا یہ پاکستان میں کامیاب چیز ہے کڈنی ٹرانسپلانٹ؟ کڈنی ٹرانسپلانٹ بالکل دنیا میں بھی ہو رہا ہے, پاکستان میں بہت سارے تقریباً سینٹرز کے اندر ہو رہا ہے, بہت سینٹرز کا بہت سینٹر, لاہور میں کافی سینٹرز میں ہو رہا ہے. اچھا سکسیس ریٹ ہے, ٹھیک ہے, اور ڈپینڈ اسی چیز کے اوپر کرتا ہے کہ پیشنٹ کی ایج کیا ہے. اس حوالے سے پی کے ایل آئی کا بہت اہم کردار تھا. پی کے ایل آئی کا بہت نام ہے, اور گورنمنٹ سیکٹرز کے اندر ہو رہا ہے, شیخ زاید کے اندر ہو رہا ہے, شیخ زاید اسپتال لاہور میں ہو رہا ہے کڈنی ٹرانسپلانٹ. وہ بیسیکلی شیخ زاید اسپتال لاہور ہی پبلک سیکٹر کے اندر سب سے پہلے اسٹارٹ کرنے والا کڈنی ٹرانسپلانٹ کا پروگرام تھا, تو لیور ٹرانسپلانٹ کو بھی لے کے چل رہے ہیں. تو اس میں یوزلی دیر از اے سکسیس ریٹ از ویری گڈ. بس تھنگ از دیٹ تھوڑی سی اس میں کاؤنسلنگ پیشنٹس کے اینڈ کے اوپر کرنے والی یہ ہوتی ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں میں ڈائلسس کا مریض تھا, میں نے اب ٹرانسپلانٹ کرا لیا ہے, سو نتھنگ از فائن, دا اسٹوری از اینڈ. لیکن سفر اور کہانی شروع ہوتی ہے ٹرانسپلانٹ کرنے والے دن سے آگے, بیکاز وی ہیو ٹو ٹیک ویری گڈ کیئر آف دیٹ کڈنی جو کہ باڈی میں لگایا گیا ہے. اس میں خاص طور پر انفیکشن سے بچنا, بیکاز ہم کچھ ادویات بڑی ہائی ڈوز دیتے ہیں ٹرانسپلانٹ کے بعد جو کہ قوت مدافعت کو بالکل ہی زیرو کر دیتی ہے, تاکہ جو گردہ باڈی اس کو ایکسیپٹ کر لے, اور اس میں انفیکشن کے چانس بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو مریض کو یہ بتانا ہوتا ہے کہ جس طرح پہلے اپنی کیئر کر رہے تھے اس سے زیادہ ہمیں کیئر کرنی پڑے گی آپ. بالکل, اور بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب کا, آپ کا بہت زیادہ شکریہ, کیونکہ وجہ یہ ہے جس طرح بھی ڈاکٹر صاحب نے کہا ہے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ بچپن میں ہم پڑھتے تھے کہ پریونشن از بیٹر دین کیور, سوری, کہ پرہیز علاج سے بہتر ہے. تو آپ آج سے اگر واٹر انٹیک اتنا نہیں ہے آپ کا تو چاہے زبردستی پئیں یا کسی مشروب کی شکل میں پئیں, لیکن پئیں لازمی, اس سے پہلے کے بعد خدا نخواستہ ٹرانسپلانٹ تک یا پھر آپ کی کڈنی سٹونز تک یا ڈائلسس پہ بات چل جائے. چھوٹی سی بریک پہ ہم لوگ جا رہے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں پیغام رمضان. پیغام رمضان ٹرانسمیشن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویورز, جس موضوع کا ابتدائیے میں ہم نے ذکر کیا تھا کہ آج کا ہمارا موضوع ہے تکبر. اب یہ وہ سوشل ایول ہے اور اسلام میں اس کے بارے میں بڑی ممانعت کی گئی ہے, بلکہ اللہ نے تو یہ یہاں تک کہا ہے کہ یہ کبر جو ہے یہ میری چادر ہے, جو اس کو پکڑے گا یا جو اس کو ہاتھ لگائے گا میں اسے پاش پاش کر دوں گا. کبر ایسی چیز ہے کہ جو بڑے بڑے لوگوں کے اختتام اور بدترین انجام کا باعث بنتا ہے. بالکل ایسی ہے جو انسان کی شخصیت بھی متاثر ہوتا ہے, اور اس کا انجام جس طرح کہ وجاہت نے کہا ہے بالکل وہ بہت بھیانک ہوتا ہے. ہم نے سوچا کہ آج تکبر کے اوپر بات کریں, تکبر کے اوپر اسلام میں کیا ارشاد ہے, کیا کہا گیا ہے. اور ہمارے ساتھ موجود ہیں مولانا فداء الرحمان حیدری صاحب, جو کہ آج ہماری رہنمائی فرمائیں گے تکبر کے حوالے سے. اچھا مولانا صاحب, سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ اسلام کی نظر میں تکبر ہے کیا, کس کس چیزوں پہ تکبر آ سکتا ہے؟ کیا یہ صرف مانیٹری چیزوں پہ تکبر ہوتا ہے, یا آپ کی کوئی کیریکٹر وائز بھی آپ کو, یا آپ کی پرسنالٹی وائز بھی آپ کو تکبر محسوس ہوتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سأصرف عن آیاتی الذین یتکبرون فی الارض بغیر الحق وقد قال تعالی فی مقام آخر انہ لا یحب المستکبرین. انتہائی شکر گزار ہوں, آپ نے مجھے مدعو کیا اور ایک اہم معاشرتی عنوان پر یہ گفتگو کا موقع مجھے فراہم کیا. جزاکم اللہ خیراً. قرآن مجید برہان رشید میں شیطان کا جہاں ذکر ملتا ہے تو شیطان کے شیطان بننے کی وجہ ہی تکبر کو قرار دیا گیا. اگلی چیز یہ ہے کہ تکبر باطنی طور پر, ظاہری طور پر, کردار کے حوالے سے اس کی مختلف صورتیں ہیں. تکبر اور عجب پسندی, ان دونوں کو بھی میں عرض کرنے کی کوشش کروں گا. کہ عجب پسندی کہتے ہیں کہ اپنی کسی خوبی کو دیکھ کر اس پہ اترانے لگنا, اور تکبر کے لیے ضروری ہے کہ سامنے کوئی مقابل موجود بھی ہو, اس کو حقیر سمجھنا,
اس کو کم تر سمجھنا. باطنی تکبر کہ آدمی بظاہر یہ کہہ رہا ہے کہ میں بہت منکسر المزاج ہوں, یہ بھی ایک تکبر کی صورت ہے وجاہت بھائی, کہ اپنے آپ کو منکسر المزاج سمجھنا. وہ احمد جاوید صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی آپ کی بات سے, انہوں نے کہا ہے کہ عاجزی کے تکبر سے بھی بچو, کہ میں بہت عاجز کی طرف آپ کہہ رہے ہیں. بڑی خوبصورت. میں بہت عاجز ہوں, میں حقیر بہت فقیر ہمبل ہوں, ہر وقت اسی کی گردان کرتے رہنا. بالکل نہیں, یہ کوئی پسندیدہ طرز عمل نہیں ہے. اللہ جل وعلا نے جو مقام اور مرتبہ دے رکھا ہے, اس مقام و مرتبے پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا سکھائی ہے کہ اے اللہ مجھے لوگوں کی نگاہ میں تو بڑا بنا, اپنی نگاہ میں چھوٹا ہی ہوں, کہ میں اپنی ذات میں ہی میں اپنے آپ کو چھوٹا سمجھوں, اور لوگوں میں وجعل لی لسان صدق فی الآخرین, اس لیے کہ جب میں اچھا عمل کروں گا باثر ہونے کی وجہ سے میرا وہ عمل مقبول ہو جائے گا. یہ ہے اس کی ایک وجہ. حب جانی کہ شہرت ہو جائے اور بس میں لوگوں میں میری واہ واہ ہونے لگ جائے, ایسا نہیں ہے, بلکہ عند اللہ مقبولیت اللہ سے مانگنی چاہیے. اب بات تکبر کی چل رہی تھی, انہوں نے جیسے سوال کیا کہ ظاہر اور باطن کے لحاظ سے. اب باطنی تکبر عجز و انکساری کی شکل میں بھی آتا ہے, عاجزی کی شکل میں بھی آتا ہے. اور اس پر ایک واقعہ کہ حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آیا اپنی اصلاح کے لیے, تو آپ نے فرمایا کہ یہ جو مسجد میں لوگ آتے ہیں نا نمازی, ان کے جوتے اٹھا کے تم نے رکھنے ہیں. اب وہ جوتے اٹھا رہا ہے اور ساتھ ساتھ کہہ رہا ہے واہ یار کیا کمال ہے, کیا تمہاری اللہ کے یہاں قبولیت ہے, تم نمازیوں کے جوتے اٹھا رہے ہو. فرمایا تمہارا یہ مقام بھی اصلاح کا نہیں ہے, تمہیں بھینسوں کے بھاڑے میں بھیجنا ہوگا, وہاں جا کر تم بھینسوں کو کھولو گے, چراؤ گے, تمہارا نفس وہاں مرے گا. تم یہاں بھی اپنے نفس کو اٹھانے کو لگے ہوئے ہو, اپنے نفس کو بڑھانے کو لگے ہوئے ہو. تو باطنی اصلاح بھی ضروری ہے کہ آدمی اپنے اندر کے تکبر سے بھی اپنے آپ کو پاک کرنے کی کوشش کرے. اب ظاہری تکبر کے حوالے سے علم کا تکبر, مال کا تکبر, عہدے کا تکبر, آل اولاد کا تکبر. اچھا علامہ صاحب, جن تکبروں کی آپ بات کر رہے ہیں کہ یہ تمام تکبرات ہیں کیا, اور یہ بیماری جنم کہاں سے لیتی ہے, اس پر ویورز ہم علامہ صاحب سے بات کریں گے ایک بریک کے بعد. Stay with us. پیغام رمضان میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. ویوز, ہمارا افطار کا وقت جب قریب آتا ہے تو دل چاہتا ہے فوراً کچن کا رخ کریں, کیونکہ ایسی کوئی ریسیپی بن رہی ہوتی ہے جس کی خوشبوئیں جو ہیں پورے سیٹ پہ آ رہی ہوتی ہیں, اور ہم بھی اس کا اروما لے کے ایسے محظوظ ہو رہے ہوتے ہیں مگر روزہ ہوتا ہے. تو شیف فاطمہ جو ہیں وہ میزان کے کچن میں آج موجود ہیں. جی فاطمہ, کیا بنا رہی ہیں؟ السلام علیکم. ہے نا, آج میزان کے کچن میں ہم بنا رہے ہیں چکن کیشو نٹس. چکن کیشو نٹس, جی. اور اس کے لیے جو ہے وہ آپ کو ریسیپی بھی فٹافٹ بتا دیتی ہوں. اور کیونکہ سب سے پہلے آئل کے بغیر جو ہے وہ ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. میزان کا کچن ہے اور میزان کہتا ہے کہ ہیلدی بونز اینڈ اسٹرانگ مسلس. تو اس کے لیے جو ہے نا وہ آپ کو لیں گے ہم 1 kg چکن ہوگا بون لیس, 1 inch کٹ کی کٹنگ ہے. اور اس کو جو ہے وہ میں نے میرینیٹ کیا ہوا ہے ایگ اور کارن فلاور کے اندر. اس میں جو ہے نا وہ آپ نے 1 kg میں 2 ایگز جائیں گے اور 2 ٹیبل اسپون آف کارن فلاور. سالٹ اینڈ پیپر کے ساتھ آپ اس کو کر لیں گے میرینیٹ. اس کے بعد جو ہے وہ ویجیز میں اس میں جائیں گے کیپسیکم, کیرٹ اور انین. انین جو ہے وائٹ انین بھی لے سکتے ہیں, گرین انین بھی لے سکتے ہیں. اس کے بعد اس میں نٹس میں جائیں گے پی نٹس اور کیشو نٹس. اس کا پروسیجر یہ ہے کہ ہم اس کو سوتے کریں گے اس چکن کو جنجر گارلک میں. اس کے بعد جو ہے وہ ساسز میں اس میں جائیں گی سویا ساس, ہاٹ ساس اور ونیگر. یہ تینوں ساسز جو ہے وہ ایکول کوانٹٹی میں جائیں گی. چکن سوتے کرتے ہی ہم جو ہے وہ نٹس کو سیپریٹلی جو ہے وہ کریں گے سوتے علیحدہ سے, اور اس کے بعد جو ہے وہ ویجیٹیبلز ایڈ کر دیں گے. اس کے ساتھ ساتھ یہ کیونکہ یہ تھوڑا سا لمبا پروسیس ہے تو میں جو ہے وہ چکن ساتھ ہی ایڈ کر کے آپ کو بتا دیتی ہوں کہ ہم جو ہے نا وہ اس کو ریڈی کر رہے ہیں. اور یہ ریڈی ہوتا ہے اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ میں آپ کو اتنی دیر ڈرنکس بھی بتا دیتی ہوں. ڈرنکس میں ہمارے پاس جو ہے 2 ڈرنکس ابھی ہیں, کیونکہ جو ہے وہ ساری چیزیں ایک ساتھ نہیں ہو سکتی, تھوڑا سا ٹائم ہمارے پاس کم ہوتا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ شروع جو ہے نا وہ ہمیشہ ہاتھ دھونے سے کرنا چاہیے. تو ڈیٹول یہ کہتا ہے کہ آپ جو ہے نا اپنے ہاتھ جب دھوتے ہیں ڈیٹول کے ساتھ تو آپ کے جو جراثیم ہیں وہ 99.9% تک جو ہے نا وہ ختم ہو جاتے ہیں. تو آپ جو ہے وہ جب بھی کوئی کام کر رہے ہیں, ٹاسک کر رہے ہیں پرفارم, تو آپ ڈیٹول کو کبھی نہ بھولیں. اس کے ساتھ ہی ہم 7 اپ سے سٹارٹ کرتے ہیں, جو کہ آج ہمارے پاس بہت مزے کا ایک ڈرنک ہے. یہ ہے جو ہے چاکلیٹ اور ملک کے ساتھ ہم نے جو ہے وہ پیوریز کی ریڈی کی ہے. کریم بھی اس میں ایڈڈ ہے. اور اس کے ساتھ یہ چاکلیٹ سوڈا ہے
जो कि हम थोड़ा सा इसमें ऐड करेंगे 7 अप, और ये हमारा जो है ना वो मज़ेदार सा ड्रिंक रेडी। ये है जी चॉकलेट सोडा, इसके साथ साथ जो है वो चिकन में थोड़ा सा फातिमा बस इसके साथ साथ फातिमा बड़ा जबरदस्त किस्म का बना रही है, और हम सुन के ना बड़ा कहते हैं ना एक्टिव भी हो रहे थे, क्योंकि ज़ाहिर रोज़ा है तो क्रेविंग भी हो रही थी। बिल्कुल ऐसा ही है। किचन में वापस भी आपको लेके जाएंगे, छोटी सी ब्रेक पे जा रहे हैं, आप लोग हमारे साथ रहें। वीवर्स, पैगाम रमज़ान ट्रांसमिशन में आपको खुशामदीद कहते हैं। मौजू आज का हमारा बहुत अहम है, गो के बहुत आमियाना मौजू है, लेकिन मौजू बहुत अहम है, तकब्बुर। और तकब्बुर की बहुत सी डेफिनेशंस हैं, जिस तरह एक अहमद जावेद साहब ने भी कहा कि आजिज़ी के तकब्बुर से बचो। तो आजिज़ी का भी तकब्बुर होता है, फिर मालो दौलत का तकब्बुर, ओहदे का, अपने स्टेटस का तकब्बुर। तो ये वो तमाम तर चीज़ें हैं जो कि एक इंसान को अशरफुल मखलूक़ात से निकाल कर एक कोई देवता सा बना देती हैं, और वो इंसान जब इस लेवल पर पहुंचता है ही ना, तो वो दूसरों को हकीर समझने लगता है। बिल्कुल ऐसा ही है। तो आज हमने सोचा कि हम इस पर डिटेल डिस्कशन करें और इस्लामी तालीमात के ऊपर भी रोशनी डालें कि क्या कहा जाता है तकब्बुर के हवाले से। और हमारे साथ फिदाउर रहमान हैदरी साहब हैं, अब हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा हाफिज़ आकिफ अमार हसन साहब, जो कि लंबा नाम था, मैंने कहा जो मैं थोड़ा सा ले लूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से हैं? बिल्कुल खैरियत से हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया आपका जी। आने का। अच्छा, तकब्बुर पे बात हो रही है, तकब्बुर की इकसाम के ऊपर बात हो रही है। कब हमें फ़ील हो सकता है कि ये आदमी या ये खातून जो है ये तकब्बुर में है, या अपने उस औरा में है, या अपना सरिया लेके, कहते हैं ना कि इंसान एक सरिया लेके चल रहा होता है, ना वो इधर देखता है ना उधर देखता है, एक भरम में रहता है, वो हमें कब फ़ील होता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा खूबसूरत उन्वान है आपका, और यकीनन हमारा माशरा जो है वो इसकी लपेट के अंदर है। हम अपने आप को देख लें, अपने इर्द गिर्द के माहौल को देख लें, या सोसाइटी के अंदर जहाँ नज़र हमारी पड़ती है, किसी न किसी तरह हमें तकब्बुर जो है वो नज़र आता है। मैं इसकी डिटेल के अंदर जाने से पहले ये आपको और अपने नाजरीन को, हाजरीन को बताना चाहता हूँ कि अहादीस शरीफ के अंदर इसके बारे में बड़ी कसरत के साथ आका अलैहिस्सलाम के फरामीन मौजूद हैं। बिलखुसूस आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ये जो बराई है या तकब्बुर है, ये अल्लाह की चादर है और अज़मत अल्लाह का लिबास है। अब जो कोई इस तकब्बुर को और बड़ाई को और अपने ऊपर, अपनी शख्सियत के अंदर डालने की कोशिश करेगा, तो वो अल्लाह ताला के साथ ऐलान जंग करेगा, झगड़ा करेगा। तो ये इतनी बड़ी चीज़ है, तो हम इसको आमतौर पे नहीं देखते। देखें, हम अगर नमाज भी पढ़ रहे हैं तो उसके बारे में भी आपने इकसाम पूछी है ना कि कैसे, अगर हालत नमाज हमारे दिल के अंदर ये ख्याल आ जाए कि हम नमाज पढ़ रहे हैं, तो लोग हमें नमाजी कहेंगे कि ये बड़ी खुशू व खुजू के साथ नमाज पढ़ रहा है। तो इसके बारे में भी आका अलैहिस्सलाम के फरामीन भी मौजूद हैं, और हदीस है कि उस बंदे ने तकब्बुर का इज़हार किया और उसने रियाकारी की, तो इसकी भी इस्लाम नफ़ी करता है। तो मैंने एक आपको इस्लाम की जो बुनियादी चीज़ है नमाज, जो अरकान खमसा में से है, उसके अंदर आप देखें सजदा जो है वो बंदे की आजिज़ी का इजहार है, तवाज़ो का इजहार है, और इबादत का सबसे बड़ा जो आप कह लें क्लाइमैक्स है वो सजदा है। तो उस नमाज के अंदर भी अगर इंसान के दिल के अंदर एक राई के दाने के बराबर ये ख्याल पैदा हो जाए, ये उसकी सोच के अंदर, कहीं ख्याल के अंदर ये राय जन्म ले ले कि लोग मुझे नमाजी कहेंगे तो उसकी नमाज ही कबूल नहीं होगी, और कल क़यामत को दिन उसकी नमाज उठाकर उसके मुंह के ऊपर मार दी जाएगी। तो इसलिए इंसान को चाहिए कि अपने आप को इन चीज़ों से बचाए, बिल्कुल इन चीज़ों से बचे। और जिस तरह अल्लामा साहब आपने बड़ी खूबसूरत बात की हाफिज़ साहब, और मैं फिदा साहब आपसे भी ये सवाल करूँगा, लेकिन उससे पहले मैं वीवर से भी ये बात करूँगा कि अक्सर किसी से कोई पूछे ना, ये कहा जाता है, ये आम लफ्ज़ है कि यार ही इज़ वेरी सेल्फ मेड, आई एम वेरी सेल्फ मेड। सर, कहीं ये भी तकब्बुर के ज़ुमरे में तो नहीं आता? क्योंकि सब अल्लाह मेड है। अगर आपको कोई कामयाबी या आपको कोई ओहदा, या इन्हें हमें इस कुर्सी पे हम बैठे हैं, बेशुमार ऐसे लोग होंगे जो हमसे ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, हमसे ज़्यादा काबिल हैं, हमसे ज़्यादा अच्छे दिखते हैं, अच्छे बोलते हैं। तो सेल्फ मेड की भी ये जो गर्दान एक हमारे अंदर एक लफ्ज़ है, हम बेसिकली हम सिर्फ तो अल्लाह मेड हैं, तो सेल्फ मेड भी कहीं ना कहीं तकब्बुर के ज़ुमरे में तो नहीं आता ये?
بڑا اہم سوال آپ نے کیا. قارون کے بارے میں آتا ہے کہ اس کا یہ کہنا تھا کہ یہ ساری کامیابیاں اور دولت کے انبار یہ میری ذاتی کوشش اور محنت کا نتیجہ ہے، جبکہ یہ تقسیم تو اللہ جل وعلا کی طرف سے ہے. نفضل بعضهم علی بعض، ہم بعض کو بعض پر فضیلت دیتے ہیں، اور معیشت کی تقسیم، معیشت کا کم اور یہ زیادہ ہونا، مال مرتبے عہدے کا ملنا، یہ تو رب العالمین کی طرف سے تقسیم ہے. اور اس میں یہ کہنا کہ یہ سارا میرا کچھ ہے، یہ میں نے کیا ہے، یہ میری محنت ہے، یہ اللہ جل وعلا کو پسند نہیں ہے. رب العالمین نے کرم فرمایا ہے، میری محنت رنگ لائی ہے، بزرگوں کی دعائیں تھیں اور رحمت اور کرم کا معاملہ ہو گیا، یہ پسندیدہ جملے ہیں. لیکن اپنی کامیابی کو اپنے ہی بل بوتے پر، ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ آدمی اپنے بچوں کو یہ بتانے کے لیے کہ میں نے بہت محنت کی اور بڑی جد و جہد کی، یہ بھی ایز اے موٹیویشن بتانا تو کچھ اور چیز ہے. لیکن یہاں یہ کیونکہ نا تکبر باڈی لینگویج سے بھی پتہ لگتا ہے نا کہ میں نے تو سارا کچھ یوں کر دیا اور پلک جھپکتے ہی میں نے یوں کر دیا. جو ابلیس کا واقعہ تھا یہ بھی تکبر والا ہی تھا. جی بالکل. ابا واستکبر وکان من الکافرین، جب اسے کہا گیا نا قال ما منعک الا تسجد اذ امرتک قال انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، مجھے آگ سے پیدا کیا گیا ہے اور آگ کے اندر بڑھائی ہے، اور مٹی وہ تو نیچے پڑی ہوئی ہوتی ہے، مٹی تو نیچے ہوتی ہے اور مٹی گری پڑی چیز ہے، اور آگ اس کے شعلے ہیں، اس کی روشنی ہے. تو یہ شیطان نے تکبر کیا تھا اپنی پیدائش، اپنی تخلیق کے حوالے سے، اور آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اس نے حقیر قرار دیا، خود متکبر ہوا. اور جب سجدے کا حکم ہوا اسجدوا لآدم ابا واستکبر وکان من الکافرین، انکار بھی کیا اور تکبر بھی کیا. دو چیزیں تھیں، صرف انکار ہی نہیں بلکہ انکار مع تکبر. اور یہاں میں یہ عرض کروں آپ کے توسط سے کہ علماء سے سنا ہے التکبر مع المتکبر، کسی آدمی کے ساتھ اس کو آئینہ دکھانے کے لیے اگر ظاہری طور پر کوئی تکبر کا رویہ اختیار بھی کر لیا تاکہ اس کو سبق حاصل ہو، تو علماء نے لکھا ہے یہ بہتر ہے. تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ تکبر کا شکار ہے. ڈونلڈ ٹرمپ وہ کس کے ساتھ کر رہا ہے؟ ڈونلڈ ٹرمپ یہ دیکھیں نا، جو اللہ کا نہیں ہے وہ اس کے بارے میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں. ہاں انہیں بالکل ضرور. اچھا نہیں، جس طرح علامہ صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی ہے. ابھی اس سے پہلے جب آپ بھی آ رہے تھے کہ ایک مسلمان جو 5 وقتہ نمازی ہے اور نماز میں رکوع کی جب ہم حالت میں ہوتے ہیں، یہ تو سب سے نازک ترین حالت ہوتی ہے، اس کے اندر ہم اقرار کرتے ہیں سبحان ربی العظیم، پھر سجدے میں کے اندر اپنی جو جبیں اللہ کے آگے زمین پر لگاتے ہیں سبحان ربی الاعلیٰ. تو سر اگر یہ الفاظ اور یہ چیزیں نماز پڑھنے کے باوجود بھی ایک انسان کے اندر تکبر یا کبر آتا ہے، اس کا مطلب کہ یہ بھی تو پھر لیا جا سکتا ہے کہ شاید پھر ہم اس روح کے ساتھ وہ نماز یا ہمیں اس کے مفہوم کی سمجھ نہیں ہے. ادروائز 5 وقتہ نمازی جو ہو، جو صحیح معنوں میں شعوری طور پہ نماز پڑھ رہا ہو، اس کے اندر تو تکبر کا شائبہ تک نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں بڑی خوبصورت بات آپ نے کی ہے. اگر بحیثیت مسلمان، ایک تو سب سے پہلے جو آپ نے پوائنٹ اٹھایا ہے جو رکوع کے اندر اور بالخصوص سجدے کے اندر، ہمارے معاشرے کے اندر، میں سمجھتا ہوں جس معاشرے کے اندر ہم ہیں، ہم نے رٹی رٹائی چیزوں کو ہم نے اڈاپٹ کر لیا ہے. بچپن سے ہمیں نماز ہے جی وہ یاد کروائی جا رہی ہے، عربی متن یاد کروایا جا رہا ہے. اب نماز کے آغاز سے لے کر پھر وہ رکوع کے اندر جاتے ہیں جی سبحان ربی العظیم، اس کا معنی مفہوم ہمیں نہیں بتایا جاتا. تو اس کی وجہ سے جب معنی مفہوم نہیں بتایا جا رہا تو ہم پوری روح کے ساتھ اور پوری جس کو کہتے ہیں کہ نماز کو کاملیت کے ساتھ ادا کیا جائے تو ہم اس چیز سے محروم ہیں. تو جب ہمیں بالکل ابتدائی طور پر بتایا جائے گا کہ اس کا معنی یہ ہے اور سبحان ربی الاعلیٰ، اللہ کی ذات سب سے اعلیٰ ہے، جب ہم خود اس کا اعلان ہر سجدے کے اندر 3 مرتبہ تسبیحات کی صورت میں کر رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ آٹومیٹک ہمارے دل کے اندر عاجزی پیدا ہو جائے گی، تواضع پیدا ہو جائے گی. اور جب وہ معنی کا نہیں پتہ، ہم اس کو ویسے الفاظ کے طور پہ ادا کرتے جا رہے ہیں تو پھر اس کا ہماری طبیعت کے اندر بھی کوئی خاص اس کا اثر نہیں پڑ رہا، اس کا ہماری روح کے ساتھ بھی کوئی تعلق نہیں ہے، اور وہ اس کی وجہ سے ہماری پرسنالٹی بھی کوئی خاص ڈیولپ نہیں ہو رہی. بالکل صحیح بات آپ نے. اچھا، تکبر کی مثالیں ہم کیسے لے سکتے ہیں؟ یزید کا دربار میں واقعہ کربلا میں یزید کا تکبر تھا. دیکھیں مثالوں میں بہت ساری چیزیں ہمیں ملتی ہیں تاریخ عالم میں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم تھوڑا سا نا تکبر کی طرف چلتے ہیں کہ تکبر کی اصلاح کیسے ممکن ہے. اور آپ وجات بھی آپ سوال کر رہے تھے نا کہ نماز جیسی اہم عبادت میں بھی اگر آدمی
तकब्बुर का शिकार हो सकता है, तो इसकी क्या वजह है? अल्लाह ताला फरमाते हैं अफ़मन ज़ुय्यिन लहु सूअ अमलिही फ़रआहु हसना, हमने उनके लिए, यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं क्या उसके लिए उसके बुरे अमाल मुज़य्यन नहीं कर दिए कि फ़रआहु हसना, वो उसको खूबसूरत देख रहा है। और एक दूसरे मुकाम पर कुरान मजीद ये कहता है अल्लज़ीना ज़ल्ल सअयुहुम फ़िल हयातिद दुनिया व हुम यहसबून अन्नहुम युहसिनून सुनआ। आदमी समझता है पर्सनैलिटी मैंने ग्रूमिंग करनी है, मेरी शख्सियत में निखार पैदा हो जाए, मैं चार बंदों में नुमायाँ नज़र आने लगूँ, और फिर वो एहसास बर्तरी बढ़ते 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 कहाँ पहुँच जाता है, वो अपना हक़ समझ रहा होता है कि भाई ये मेरी शख्सियत का हक़ है, मैं जो कर रहा हूँ अच्छा कर रहा हूँ। अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लज़ीना ज़ल्ल सअयुहुम फ़िल हयातिद दुनिया व हुम यहसबून अन्नहुम युहसिनून सुनआ, गुमराह हुए, उनकी कोशिशें वो अपनी कोशिशों में दुनिया में, और वो अपने आप को अच्छा समझ रहे हैं। सबसे बड़ा तकब्बुर का धोखा ये है कि आदमी मुतकब्बिर होते हुए वो समझता है कि मैं अच्छा कर रहा हूँ, और मैं दीनी निस्बतों वालों से इंतहाई माज़रत के साथ ये अर्ज़ करूँगा, मैं ख़ुद भी एक दीनी निस्बत का हामिल हूँ, कि दीनी निस्बत के जो हामिल लोग हैं ना, उलमा इकराम कहलाते हैं, हुफ़ाज़ क़ुर्रा, उनको ख़ास तौर पर ये ख्याल रखना होगा कि कहीं हमारे रवैये से भी तकब्बुर का इजहार ना होता हो, कि कोई मालदार है उससे मिलने का लबो लहजा कुछ और हो, कोई गरीब है उससे मिलने का लबो लहजा कुछ और हो, और मजलिस में जाने का आने का अंदाज़ ये बड़ा अजीब सा लगता है। मोमिन बारोब होता है। बिल्कुल। फिर दूसरी चीज़, अब तकब्बुर के अगर रवैयों की हम बात करें, ये भी तकब्बुर को ज़िम्मे में आता है। अब अक्सर लोग हैं, एक शख्स साथ में, या हमारे बड़े बड़े जो अफसर्स होते हैं, ऑफिसर्स होते हैं, या लोग होते हैं, ड्राइवर उठ के साइड से आगे दरवाज़ा खोल रहा है, खुद गाड़ी में बैठे हैं। बाहर की दुनिया में इस चीज़ का हमें शायद तसव्वुर नहीं मिलता आके। फिर पैसे जो फेंकना, ये भी तकब्बुर के ही ज़िम्मे में आता है। में वेलें जब होती हैं, ये जो वेले, जो पैसे फेंकना, कवाली के इवेंट्स जी में। जी, अब देखें दो चीज़ों में फ़र्क है। वो जो पैसे फेंके जाते हैं वो हमारे बर्रे सगीर का एक कल्चर, लेकिन कुरान मजीद जो हमें बताता है कि इसराफ की तरफ ना जाओ। नाच गाना वैसे भी उसका इस्लाम में कोई तसव्वुर नहीं है, अलबत्ता नात पढ़ते हुए जो सनाखा पे भी पैसे निछावर, जी जी, पैसे फेंके जाते हैं। तो ये हमारे यहाँ का एक रिवाज है, और मैं ज़ाती तौर पर इसको पसंद नहीं करता, बल्कि हर ज़ी शऊर ज़ी इल्म शख्स जो है वो इस तरह की हरकत को पसंद नहीं करता। ये पैसे फेंकना, हल्ला गुल्ला, शोर शराबा, दीनी निस्बत से कोई मजालिस हैं तो उनका एहतराम और इकराम उतना ही ज़्यादा बढ़ जाता है। अब अगली बात कि जो हमारे यहाँ प्रोटोकॉल है ना, तो साम्राज्य निज़ाम जब यहाँ मुसल्लत हुआ, साम्राज्य यहाँ से चला गया, लेकिन वो हमसे आजिज़ी और इनकसारी लेके गया, और हमारे अंदर वो चीज़ें ऐसी घुसा दी हैं कि आप यकीन जानिएगा कि मैं मुअल्लिम भी हूँ, दरस निज़ामी का भी हूँ, और CSS इस्लामिक स्टडीज़ को भी पढ़ाता हूँ। बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे CSP ऑफिसर हुए, तो अब ये तजर्बे की बात है, और यकीनन वो सुनेंगे भी वो लोग, कि मैंने कहा जी मुझे पता लग जाता है कि कौन पास हुआ। कहने लगे जी सर कैसे पता लगता है? मैंने कहा जी ऐसे पता लगता है, जो ही रिज़ल्ट आता है तो चाल ढाल बदल जाती है। अभी एकेडमी में गए नहीं, अभी इंटरव्यू हुआ नहीं है, पहले ही जनाबे वाला जो है ना, वो एक जहनीत बनी हुई है कि CSP ऑफिसर वही होता है जिसने ओवर कॉन्फिडेंस होना होता है, और अपने उस्ताद को भी भूल जाते हैं कि जिनसे पढ़ा, कल तक जुतियाँ सीधी कर रहे थे और आज सीट मिली है तो बिल्कुल भूल ही गए हैं। तो अल्लाह को तकब्बुर पसंद नहीं है, अल्लाह जल्ला वाला को कतन पसंद नहीं है। आप देखें कि हज़रत मूसा और हज़रत हारून अलैहिस्सलातु तस्लीम को क्या कहा जा रहा है कि फ़िरौन के पास जाओ, फ़क़ूला लहू क़ौलन लय्यिनन लअल्लहु यतज़क्करु व यख़शा, बात नरमी की करना कि वो नसीहत हासिल कर ले। और फिर चाल ढाल भी सिखाई गई है। मुल्ला जीवन अलैहिर्रहमा वो बर्रे सगीर के एक बड़े आलिम गुजरे हैं, हिंदुस्तान की शाही मस्जिद में ऐलान किया कि अगले जुम्मे मैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाल मुबारक की नकल उतार कर दिखाऊंगा। ऐलान सुनने की देर थी, अतराफ़ से दीगर मज़ाहिब के लोग भी आके इकट्ठे हो गए कि आज फ़लाँ जगह पर फ़लाँ मुसलमान आलिम जो है वो अपने नबी की चाल की नकल उतार कर दिखाएंगे। अब तारीख़ में लिखा है, वाक़े में लिखा है कि मुल्ला जीवन ने जब कदम उठाना शुरू किए तो दाएं बाएं जो गैर मुस्लिम थे वो बेहोश होकर गिर पड़े। जब होश में आए तो कहने लगे मुल्ला जीवन, जिस नबी की चाल की नकल में इतना असर है, जब वो खुद चलते होंगे तो तासीर का आलम क्या होगा। अब जामे तिरमिज़ी, शमाइल तिरमिज़ी के अंदर जो आका की चाल का जिक्र मिलता है वो ये है कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पंजों पर ज़्यादा जोर देते थे, एड़ियाँ जो है ना उठी होती थी, तो इससे पता ये चलता है कि ऊपर से नीचे की तरफ आ रहे हैं, यानी झुकाव था। चाल के अंदर अकड़ नहीं थी कि जैसे सीना तान कर जो है ना वो आदमी चल रहा हो। अलबत्ता सीना तान कर चलना इसकी इजाज़त भी है कि जब दुश्मन सर पे खड़ा हो और जिहाद का वक्त हो तो उस वक्त आदमी को अपनी चाल के अंदर उसका कहा गया है। व्यूअर्स, बहुत खूबसूरत गुफ्तगू चल रही है, हमारी ये ट्रांसमिशन जारी है। एक ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं, स्टे विद अस।
पैगाम रमज़ान में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहते हैं। व्यूज़, हमने गुफ्तगू की है तकब्बुर के हवाले से, मगर अब थोड़ी सी बात करते हैं सेहत के हवाले से। और सेहत में अगर हम बात करते हैं कि अगर आपने मेडिकेशन नहीं लेनी और से नो टू सेल्फ मेडिकेशन, तो वो सुकून कहता है। और अपने घर को सुकून से बनाएं और पुरसकून कर दें, तो सुकून ये कहता है कि जो उनकी मेडिसिन्स हैं, उनके ऑयल्स हैं, वो खाने के नहीं हैं, वो सिर्फ लगाने के हैं। तो आप अपना ट्रीटमेंट, जॉइंट ऑयल ट्रीटमेंट्स जो हैं, आप अपनी नेल हेयर केयर ट्रीटमेंट जो है वो सिर्फ उनके ऑयल्स के साथ कर सकते हैं। और इसके साथ साथ ये भी कहा है कि पाकिस्तान का ग्लोबली रिकग्नाइज्ड वेलनेस ब्रांड है, जिसमें बहुत से लोगों का एतमाद है। तो ये तो सुकून के हो गए बेसिक मसाइल जो सुकून कह रहा था। मगर अगर हम चलते हैं अपने आप को हमने कैसे पुरसकून करना है और अफ्तार में कैसे पुरसकून बनाना है, और तो हम चलते हैं तलो के किचन और में। जब भूख लग रही हो तो वो सुकून जो है ना आपको किचन से ही मिलता है, जहाँ पे शेफ फातिमा मौजूद है और बड़े मजे मजे के पकवान बना तो रही अब हैं। फातिमा तलो के किचन से क्या बना रही हैं? तलो मिजान के की किचन से था। हम बना रहे हैं आज एग फ्राइड राइस। और एग फ्राइड राइस के लिए जो है वो आपने लेने हैं बॉइल्ड राइस। एग फ्राइड राइस के लिए ना हमेशा ये चीज़ याद रखा करें कि जो आपके राइस है ना, वो एक दिन पहले आप जो है ना वो बॉईल करके रख लें। उससे ये होता है कि जो है ना वो सारी चीज़ें अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाती हैं। फ्रेशली जब आप करते हैं ना तो मसाले मिक्स नहीं होते। और 1 kg इसमें मैंने राइस लिए हैं। वेजिटेबल्स में इसमें जाएंगे अनियन, कैरेट और कैप्सिकम। स्पाइसेस में इसमें जाएंगे सॉल्ट, रेड चिली पाउडर, वाइट पेपर, ब्लैक पेपर नहीं जाएगा इसमें, वाइट पेपर, विनेगर, सोया सॉस और हॉट सॉस। इसके साथ साथ जो है वो आपको पता है कि तुलो जो है वो पिछले 70 ईयर्स से जो है वो आप लोगों का भरोसा जीते हुए है। बहुत बेहतरीन क्वालिटी प्रोवाइड कर रहा है, बहुत बेहतरीन टेस्ट प्रोवाइड कर रहा है। और सुब्रोसो का जो है ना वो हम बना रहे हैं अभी ज़ीस्टी फिले चिकन, जो कि ये फ्राई हो रहे हैं अभी। थोड़ा सा ऑयल जो है ना वो मैंने लाइट रखा हुआ है, क्योंकि एकदम से अगर हम बहुत तेज़ गरम ऑयल रखते हैं ना तो वो जो है बिल्कुल वो हो जाता है, बाहर से बिल्कुल उसकी लेयर पक जाती है, लेकिन अंदर से जो है ना वो नहीं पकता। सो इसके साथ साथ हमारे पास अभी 2 ड्रिंक्स हैं जो कि हम फटाफट करेंगे, क्योंकि टाइम हमारे पास बहुत कम होता है। टैंग हम कर रहे हैं ऑरेंज, और ऑरेंज टैंग के लिए जो है मैंने इसमें आइस ऑलरेडी ऐड की हुई है। 2 टेबलस्पून इसमें जाएंगे टैंग के। उसके साथ ऐड कर रही हूँ मैंने चिया सीड्स और जो तुख्म वो है गोंद कतीरा है, ये दोनों चीज़ें मिक्स की हुई हैं। और इसके साथ जाएगा सिंपली वाटर, और ये हमारा जो है वो ऑरेंज टैंग रेडी है। इसके साथ साथ सिर्फ हमारा एक ड्रिंक जो है वो और रह गया है, करशी जामेशेरी, जिसके लिए मैंने लिया है आइस वाटर। इसमें ऐड करें हम ब्लूबेरी सिरप। ब्लूबेरी सिरप के साथ ऐड करेंगे हम कोकोनट पाउडर, और इसके साथ जाएगा 2 टेबलस्पून इलायची का। इसमें जो है ना वो आपने अगर आप सोडा ऐड करना चाहते हैं तो सोडा भी ऐड कर सकते हैं, और अगर आप इसमें जो है वो वाटर ऐड करना चाहते हैं तो आप वाटर भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन इसमें जो है ना वो हम ऐड करेंगे सोडा, और इसमें जो है ना स्पार्कलिंग वाटर का भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, लेकिन सोडा जो है ना इसमें ज़्यादा फ्लेवर देता है, क्योंकि इसमें जो है ना ब्लूबेरी है और ये दोनों सिरप जो है ना वो बहुत मज़े के लगते हैं। तो ये जो है वो हमारा हो गया रेडी। जी है ना, हमारा आज का किचन जो है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट है। अब अफ्तार का जब दस्तरखान लगेगा तो हम आपको बता सकते हैं खिया के कि कैसा बना है। लेकिन अब तक का जो ट्रैक रिकॉर्ड बताता है फातिमा ने जो कहा है बहुत उससे ज्यादा ही मजे का बनाया है। बस फातिमा, अफ्तारी में मुलाकात होती है आपसे। इंशाल्लाह। अपने मौजू की तरफ आते हैं। तकब्बुर के ऊपर बात हो रही है, आपकी जानिब में आऊंगा हाफिज साहब। सर, तकब्बुर की इकसाम तो बहुत ज्यादा है, आखिर क्या तरीका? इस्लाम में तो जिस तरीके से इसको शदीद नापसंद तरीन कहा गया है, क्या ऐसी अमलियात हैं या क्या ऐसे अमाल हैं जिनको करके हम तकब्बुर से बच सकते हैं? वरना इस मुआशरे के अंदर जिसमें हम रहते हैं ये बुराइयां बहुत आम हैं, अब तो ये फील भी नहीं होती हैं। देखें, सबसे पहले तो चीज़ है आजिज़ी, इनकिसारी या तवाज़ो, और इसके लिए बेहतरीन मिसाल हमारे नबी आखिर ज़मां ताजदार कायनात आपकी है। आपने जिस माशरे के अंदर
آپ پروان چڑھے اور اعلان نبوت کیا، پورا عرب کا ہم معاشرہ دیکھتے ہیں تو وہ تکبر زدہ تھا جی، اور اتنا تکبر تھا کہ وہ کسی کے ہاں اگر بیٹی پیدا بھی ہو جاتی تو وہ اس کو بھی اپنے لیے شرم کا باعث سمجھتے، کہتے اگر بیٹا ہوتا تو یہ تکبر ہوتا، یہ ہمارے لیے ذلت کا باعث ہے، اس کی میں ڈیپتھ میں نہیں جانا چاہتا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہمارے لیے سب سے بہترین رول ماڈل ہے کہ آپ نے اس تکبر والے معاشرے کے اندر ان کو تکبر سے جواب نہیں دیا بلکہ اپنے اخلاق سے جواب دیا۔ تو آپ کے سوال کا سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ہم اپنے اخلاق کو بہتر کریں، اپنی گفتار کو بہتر کریں۔ اس لیے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ پاک نے قرآن پاک کے اندر ارشاد فرمایا، آیت کا مفہوم ہے کہ ہم نے آپ کو تند خون نہیں بنایا، یعنی سخت مزاج والا نہیں بنایا، یعنی تکبر کی آپ کے مزاج کے اندر کوئی جھلک نہیں ہے، اگر ہوتی تو لوگ آپ سے دور بھاگ جاتے، بلکہ ہم نے اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عظیم، ہم نے آپ کو اخلاق عظیم اور بہترین اخلاق عطا کیا ہے۔ تو وہ آپ کے ہاں اگر کوئی دشمن بھی آ جاتا آپ اس کے ساتھ بھی بڑی محبت کے ساتھ شفقت کے ساتھ پیش آ جاتے۔ حالت جنگ کے اندر بھی جو آپ نے قوانین دیے ہیں کہ آپ نے کسی کے ساتھ کوئی زور زبردستی نہیں کی ہے، تو جب انسان ان چیزوں کو اپناتا ہے تو دیکھیں اس کی ذات کے اندر، اس کی گفتار کے اندر، اس کے چلنے کے اندر، اس کے لباس کے اندر وہ عاجزی نظر آتی ہے، عاجزی ٹپکتی ہے۔ کوئی بندہ، یہی تو وجہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بھی بندہ جب بات کر رہا ہوتا تھا وہ کوئی عرابی ہوتا یا کوئی بھی شخص آتا وہ بڑی کمفرٹیبل ہو کر آپ سے بات کرتا، کیونکہ آپ ہر کسی کی بات سنتے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر انسان کو اپنے اندر کوئی سب سے پہلی اگر تبدیلی پیدا کرنی ہے اور تکبر کو ختم کرنا ہے، جیسے علامہ صاحب نے بھی مثال دی ہے کہ ہمارے ملک کا نظام ہے کہ کسی کو عہدہ بعد میں ملتا ہے، اس کی طبیعت سے اس عہدے کا جو رنگ ہے وہ پہلے نظر آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس نے بعد میں کمشنر بننا ہے یا بعد میں کسی ڈیزگنیشن پہ جا کے بیٹھنا ہے، لیکن اس کا گفتگو کا انداز بتا دیتا ہے۔ کرنے سے جو ہے عزت میں کمی آتی ہے، اکثر لوگوں کو یہ لگتا ہے، اور لوگ سمجھتے ہیں جو پراؤڈ ہیں ان کی عزت بہت زیادہ ہوتی ہے، جو عاجز ہے وہ کہیں گے یہ کیا ملنگ بندہ ہے، اس کو کیا چھوڑو اس کو۔ جو بندہ بات ہی نہیں کرتا یا جو بندہ اپنی میں رہتا ہے اس کی عزت زیادہ ہوتی ہے۔ نہیں ایسی بات نہیں ہے، یہ دیکھیں ہمارے اپنی وضع کردہ یہ ساری چیزیں ہیں کہ اگر ایسی بات ہوتی تو اسلام جو ہے ان چیزوں کی نفی نہ کرتا۔ اسلام کہتا کہ ٹھیک ہے پھر سارے اپنے آپ کو ذرا اکڑا کے رکھیں اور اچھے طریقے مطلب ایک دوسرے سے سختی سے بات کریں، جبکہ اسلام ان چیزوں کی نفی کر رہا ہے۔ علامہ صاحب، خواتین کے حوالے سے کیا ہوتا ہے؟ خواتین جو بڑی عاجز ہوتی ہیں، بڑی ہمبل ہوتی ہیں، اس کے بارے میں ارد گرد باتیں عجیب عجیب سی شروع ہو جاتی ہیں، اور جو خواتین جو ہے تڑا کے بولتی ہیں وہ کہتی ہیں یہ دیکھو ذرا، اس کو دیکھو ذرا کیا چیز ہے۔ آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خواتین کے بارے میں جو ذہنیت ہے کہ ان کو دھیما ہی ہونا چاہیے، یہ کہہ رہی ہیں؟ دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے نا کہ آدمی جو عاجز رہتا ہے تو وہ معاشرے میں ترقی کیسے کرے گا؟ تو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو اللہ کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے اللہ اس کو بلندیاں عطا فرماتا ہے۔ رہی بات خواتین کی کہ خواتین جو بولیں گی اونچا بولیں گی، تو اونچا بولنا تو مردوں کے لیے بھی پسندیدہ نہیں ہے۔ ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، یعنی اتنا گلا پھاڑ کے بولنا اور آوازیں کس کس کے نکالنا، یہ تو مردوں قرآن کریم میں تو انہیں کو منع کیا گیا ہے، اور پھر انڈائریکٹ خواتین بھی اس میں شامل ہیں۔ اب رہی بات اگر آپ یہ کہہ رہیں کہ خواتین کا اونچا بولنا، تو موقع کی مناسبت سے اگر کہیں ضرورت پڑ گئی ہے، کہیں بلند آواز سے ہی کوئی مسئلہ سلجھ سکتا ہے، کوئی میری ہمارے ہاں خواتین عاجز ہوتی ہیں، ہمبل رہتی ہیں، پولائٹ رہتی ہیں، یہ کس نے کہہ دیا جی؟ کے لوگ جو ہیں وہ یہ کس نے کیا دیکھا ہے ہمارے ہاں خواتین اگر ایسی ہوتی ہیں تو آٹومیٹکلی آپ کو پتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں اچھا اس کو دیکھو بڑا یہ کریے، لیکن اگر عورت جو ہے وہ کڑک، لیکن یہ میرے گھر کہنا جا رہی ہے نا، یہ ایک مزاج کی نا سر یہ چیز ہے۔ اگر آپ کے مردوں کے مقابلے اگر جو یہ کہنا چاہ رہی ہیں نا، وہ آئی تھنک میں جو کنسیو کر پایا ہوں وہ یہی ہے کہ آپ اگر ایک شخص بالکل سادگی سے آ کر، یا لیٹ سپوز کوئی پولیٹیشین ہے اپنی کانسٹیچوئنسی میں گیا ہے، حلقے میں گئے خاتون ہے، اگر بڑے آپ سمپل سے اس کے اندر جائیں گے آرام سے، شاید
لوگ بھی اس کو کہتے ہیں وہ وزن نہیں دیتے ہیں. وہی ہٹو بچوں کی آوازیں ہوں, پروٹوکول ساتھ ہو, دروازے کھلے, تو لوگ بھی اس کو زیادہ ویلکم کرتے جو ہیں. ہماری ذہنیت ہے غلامانہ یہ ہماری جو سوچ ہے وہ فکر ہے کہ ہم کسی بھی شخصیت کو مادے میں تولتے ہیں, میٹیریلسٹک ہو چکے ہیں نا, کہ اچھی گاڑی اور رکھ رکھاؤ, اس کا پہناوا اور یہ ساری چیزیں میٹر کرتی ہیں. اور اگر کوئی یعنی ظاہری طور پر ان چیزوں سے دور ہے, یہ چیزیں اس کی دسترس میں نہیں ہیں, تو ہم اس کو وہ ویلیو نہیں دیتے کہ یار یہ کس طرح سے. یہ تو ایک ہمارے معاشرے کا بدقسمتی سے ایک المیہ بھی ہے, یہ ایک مزاج بن گیا. ویورز ہمیں بریک لینی ہے, بریک کے بعد یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے. اسٹے ود اس. پیغام رمضان میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. تکبر کے حوالے سے بات کر رہے تھے, اور خواتین کی خاص طور پہ میں بات کرتی کہ خواتین میں اگر تکبر آتا ہے اور یا لوگ ان کو جو ہے وہ بالکل عاجز ہوتی ہیں, تو لوگ ان کو کس طرح جو ہے کس طرح طریقے سے ان کو پرسکرائب کرتے ہیں یا کس طریقے سے ان کو لیتے ہیں. تو مولانا صاحب سے میں بات کرتی ہوں. مولانا صاحب, خواتین کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے بریک پہ جانے سے پہلے. جو خاتون عاجز ہوتی ہیں, کسی بڑی پوزیشن میں بیٹھی ہوتی ہیں, تو ان کی اتنی صحیح نہیں ہوتی, اور جو خاتون جو ہیں بہت زیادہ جو ہوتی ہیں, جن کے اندر دبنگ ہوتی ہیں یا جن کا تھوڑا سا کرختگی ہوتی ہے, تو ان کی بات مانی جاتی ہے. یہ ہمارے معاشرے کا المیہ کہہ لو, یا ہمارے معاشرے میں کامن پریکٹس ہے. تو اس حوالے سے میں کہتی تھی کہ آپ رہنمائی وہ کہتے ہیں نا کہ شریف بندے کی تو گھر میں بھی کوئی نہیں سنتا. دیکھیں, اس بارے میں تو یہ ہے کہ قرآن کریم جو ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ اگر خواتین کو کہیں بقدر ضرورت گفتگو کا موقع ملے, بات کرنی پڑ جائے, تو قرآن کریم یہ کہتا ہے فلا تخضعن بالقول, کہ جو فطرتی طور پر یعنی آواز کا نسوانی حسن ہوتا ہے, وہ عورت کو چاہیے کہ اس لہجے میں تھوڑی سی تلخی کی آمیزش کر لے. فیطمع الذی فی قلبہ مرض, تاکہ جس کے دل میں اگر کوئی میل کچیل, کوئی غلط خیال آ سکتا ہے, وہ اس سے محفوظ رہ سکے. وقلن قولا معروفا, اور جو ضرورت کی بات ہے وہ جو دستور ہے اس کے مطابق وہ کر سکتی ہے. اب یہ صرف خاتون کا مسئلہ نہیں ہے, اگر مرد بھی ہے وہ دھیما لہجہ رکھتا ہے تو معاشرے میں اتنی اس کی چلتی نہیں ہے. ہمیں یہاں جو ہے نا طرز فاروقی اپنانے کی ضرورت ہے. اگر میں صاحب اقتدار ہوں, بالادست طبقوں سے میرا کوئی تعلق ہے, تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ ہر مظلوم کے لیے نرم دل اور ہر ظالم کے لیے ننگی تلوار, یہ ایک دو لفظی اصول ہے. یہ آدمی کو اپنا لینا چاہیے, وہ مرد ہو یا عورت ہو, گھر کے اندر ہو, گھر سے باہر ہو. تو میں سمجھتا ہوں یہ بہترین اصول ہے زندگی گزارنے کے لحاظ سے آدمی کے لیے. کیونکہ ہمارے معاشرے میں یہ ہوتا ہے کہ جو جتنا نرم نہ ہوتا ہے نا, تو ہر بندہ کہتا ہے بھائی اس کو میں ہڑپ بھی کر جاؤں, اور درمیانہ رہنا چاہیے. خیر الامور اوسطھا, آدمی کو معتدل رہنا چاہیے. لیکن باوقت ضرورت اگر کہیں غصے کی ضرورت ہے, اس کو غصے کو بھی کر لینا چاہیے. پھر دوسری بات نیچر کی بھی اگر ہم بات کریں تو یہ مثالیں بھی ہیں, جس طرح وہ کہا جاتا ہے نا کہ قدرت بھی ہمیں اشارے دیتی ہے کہ درخت اسی پر پھل لگتا ہے جو ذرا جھکا ہوا ہوتا ہے, اسی پہ برگ و بارہ آتا ہے جو جھکا ہوا ہوتا ہے. پھر وہ شاعر نے کہا ہے کہ بشر راز دلی کہہ کر ذلیل و خوار ہوتا ہے, نکل جاتی ہے جب خوشبو تو گل بیکار ہوتا ہے. مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے, کہ دانہ خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے. جب تک آپ اپنی مٹی کو اس حد تک نہیں لے کر جائیں گے, خود کو عاجز نہیں کریں گے, تو سر کیسے قرب الہی آپ حاصل کر سکتے ہیں؟ بالکل صحیح ہے. دیکھیں, علامہ صاحب نے بات بڑی اچھی کی ہے, اور یہاں ایک چیز سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ نہیں کہ آواز کو بلند کرنا یہ کوئی تکبر کی علامت بن گئی ہے, یا آواز اونچی نکالنا یا اپنے حق کے لیے آواز بلند کرنا یہ کوئی تکبر کی علامت بن گئی ہے. تکبر کی علامت اور ہے کہ انسان ایک جگہ پہ بیٹھا ہوا ہے, چونکہ ہم معاشرے کی بات کر رہے ہیں, تو اگر عورت ہی ہے, اگر وہ کسی سیٹ پہ بیٹھی ہوئی ہے, وہ آنے والے جو اس کے در پہ کوئی سائل آ رہا ہے, کوئی اپنی عرضی لے کر آ رہا ہے, اگر وہ ان سے ملاقات کرنا پسند نہیں کرتی, ان کا کام کرنا پسند نہیں کرتی, تو اس چیز کو ہم تکبر کے اس حصار کے اندر لیں گے. لیکن اگر وہ کسی اپنے قانون کی امپلیمنٹیشن کے لیے وہ تگودو کر رہی ہے اور اس کے اوپر سختی کری, تو وہ تو تکبر کے اندر نہیں آئے گا. اسی طرح لباس ہے, یہ انسان کا یہ حسن ہے. اگر ہم نے اس اچھے سے اچھا لباس اسلام کے اندر پہننا جائز ہے. آپ حلال کمائی سے اچھی گاڑی استعمال کر سکتے ہیں, اچھے ایون جہاز لے سکتے ہیں, اگر آپ اس پہ اگر آپ کے پاس کرتے ہیں, اس کا حلال طریقے سے آتا ہے, اجازت ہے آپ کو, آپ ہر جو نعمت ہے اللہ پاک کی نا, وہ آپ اس کو اویل کر سکتے ہیں اگر آپ اس کے اہل ہیں. تو ان ساری چیزوں کے ہونے کے باوجود دل کے اندر یہ نہ ہے کہ یہ دیکھو جی یہ میرے پاس یہ ہے تو یہ کوئی میری ذاتی محنت ہے,
تو یہ میری ذاتی طاقت ہے، اس کے لیے میں ڈیزرو کرتا تھا، یہ چیزیں تکبر کے اندر آتی ہیں۔ اور اس کے برعکس جو اگر انسان دوسروں کو حقیر سمجھے تو یہ تکبر کے اندر آتی ہیں علامہ چیزیں۔ صاحب ٹائم بہت کم ہے، ہم چاہتے ہیں کہ آپ آج کی نوجوان نسل کو پیغام دیں تکبر کے حوالے سے۔ علامہ صاحب پہلے میں آپ کی طرف جی بالکل، میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ پرسنالٹی گرومنگ کے نام پر اپنے آپ کو متکبر بنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم عاجزی اور انکساری اختیار کریں گے۔ رب العالمین نے عروج عطا فرمانا ہے، من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن فلنحینہ حیاتا طیبہ۔ مرد عورت ایمان کی حالت میں جو بھی نیک عمل کرے گا ہم اس کی زندگی کو حیات طیبہ بنا دیں گے۔ اور یہاں آپ کے توسط سے عرض کروں کہ بڑے نیچے بیٹھے ہیں تو مجھے اوپر بیٹھنے کا حق نہیں ہے، والدین نیچے بیٹھے ہیں تو والد کے بالمقابل میں اوپر نہ بیٹھوں۔ اسی طرح سے علماء ہیں، مشائخ ہیں، یہ چیزیں ادب و آداب کی ہیں اور رکھ رکھاؤ کی ہیں، ہماری مشرقی اقدار کی بھی ہیں اور اسلامی تعلیمات بھی یہی ہیں۔ نوجوان نسل جو آج کل جین زی اسپیشلی جو ہے نا وہ ان چیزوں کو نہیں سمجھتے اور فوری طور پر آپے سے باہر ہو جاتے ہیں، توں تراں پہ آ جاتے ہیں، تو پیار محبت سے ان کو سمجھایا جائے۔ اور ایک والد کی حیثیت سے میری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ میں اپنی اولاد کو اپنا مقام اور منصب ان کو بتاؤں، ادب و ادا۔ بالکل سر، بہت شکریہ آپ دونوں کا۔ اور ویورز، ہم بھی جانے سے پہلے یہی کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ کو بڑا بول پسند نہیں ہے، اور بعض دفعہ انسان کسی خمار کے اندر ایسا بول بول لیتا ہے اور وہ سامنے آ جاتا ہے، اور وقت جب پھیرتا ہے، جب حالات بدلتے ہیں تو پھر انسان سوچتا ہے کہ میرے سے کیا غلطی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ کبر اور تکبر جیسی جو برائی ہے اس سب سے محفوظ رکھے۔ مجھے اور ہنا کو اجازت دیں، کل پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔